मर्दे दरवेश दी औलादा मैं 40 दिनार नहीं वेखा या मां दे फरमान नहीं वेखा। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। वो पकड़ के बड़े डाकू को ले गए। उन आख्या हजूर ओए साडे बादशाह ओए डाकुआ दे सरदार असां सारे काफले नू लुटमार कीती है मगर इस बच्चे दी जदो तनीशी कीती है ए कहना वे मेरे कोल 40 दिनार ने ए हर जी हूं मौत ना जायका चखाना है जैके कुछ कड़वे होने ने कुछ मिठे होने ने कुछ फिकी होने ने मगर मिठा जैका उन्हों आएगा जिन्हें अंदर मोहब्बत खुदा मौजूद होगी जिसने अंदर खौफ खुदा मौजूद होगा जिसने अंदर मोहब्बत रसूल जलवा घर होगी उसनों मौत आएगी वो बार बार आखेगा मालिका बार बार मौत दे मां जैका चखन का मजा आया तेनू जैका चखान का मजा आया मैं हर नमा तेरी जान देख गुजार देगा। सुभान अल्लाह मेरे अजीज अल्लाह रब्बुल इज्जत परवरदिगार मौला ने बहसियत मुसलमान अल्लाह ने कुरान नसीब फरमाया ने मुसलमान या कुरान पढ़िया कर या नमाज पढ़िया कर ए सारे काम मेरे अल्लाह ने मुसलमानां नूं नसीब फरमाए ने हालांकि कुल अपने जिक्र ते फिक्र दी तौफीक नसीब फरमाने ने आए मेरे बंदे जदों तू मेरा जिक्र करेगा मेरे करीब होना होवेगा मेरे मेरा कुर्ब हासिल करना चाहे मेरे नाल मुहब्बत करें मेरे नाल प्यार करें फिर या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह हर वक्त हर लम्हा बंदा कहना रहे सुभान अल्लाह जुबान भी पाक होनी है और इंसान ना मन तन सब कुछ पाक होना वे उसने याद होनी है जदों उसनू बंदा आखना वे सुभान अल्लाह अल्लाह तू पाक है ते अल्लाह ने हाँ मैं ते पाक ही हाँ मगर तू गवाही देना वे ते मैं तेरी गवाही देना वा तू ही पाक सुभान अल्लाह ने बड़ी फजीलत है। सुभान अल्लाह मेरे दोस्त अल्लाह दा कुरान है अल्लाह दा फरमान है या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह ऐ ईमान वाले ओ कितना प्यारा लफ्ज़ है कितना प्यारा कितनी प्यारी पुकार है अल्लाह रब्बुल इज्जत वहदहु ला शरीक मौला हर ज़र्रे हर चीज दा मालिक इंसाना दा रब हैवाना दा रब जिन्नो पंदा रब मखलूक हर मखलूक दा रब नूरियां दा रब अल्लाह हुआ पर जमीन व आसमान दा मालिक इतनी बड़ी जात हो के सारे दियो दे हाथ विच डोर होने दे बावजूद भी कितने बेहतरीन अल्फाज पे इस्तेमाल करना वे ऐ ईमान वाले हो मेरे को डरो या अल्लाह तेरे को डरा ते फिर के करम फरमाया वकूनु मासादगीर ओ जेड़े सच्चे लोग ने उना दे नाल हो जाओ जे वेले तुसी सच्चियां दी निस्बत जे वेले सच्चियां दे नाल निस्बत रखोगे सच्चियां दे नाल मोहब्बत रखोगे सच्चियां दे नाल प्यार करोगे कल कयामत वाले दिन मैं उना सच्चियां दी सोबत तुहानू नसीब फरमा देवांगा। सुभान अल्लाह इस वास्ते मेरे नबी दे गुलाम फरमांदे ने ओए सजना ने कांदे लड़ लगियां झोली फुल पए ने बुरियां दे लड़ लगियां ते अगले भी डुल गए ने अल्लाह अकबर अल्लाह नेकां दी मोहब्बत नसीब फरमावे अल्लाह नेकां दी नेकां दा प्यार नसीब फरमावे जदों बंदा नेकां दे नाल जुड़ जांदा है ओदी मौत भी सौखी है ओदी कब्र भी सौखी है ओदा हशर दे अंदर भरम भी रह जाएगा ओदा हशर भी चंगा हो जाएगा। अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान जावां मेरे दोस्तां मौत आ जी दी मौत नु भुलावी नहीं एक दिन ऐसा आएगा जिवें मौड़ी साहब फरमा रहे सन के बंदा मौत दी आवाज सुनना वे किसे दे जनाजे दी आवाज सुनना वे ते बंदा पढ़ना वे कालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन।
मौत का इंतजार है, मगर मौत किसी का इंतजार नहीं करती। मौत किसी को अपना टाइम टेबल नहीं दसती। मौत किसी का दरवाजा नहीं गटगटाती। मौत किसी को पहले पैगाम नहीं पहुंचाती। जब मौत आ जाती है ना रोण नाल गल बनती है, ना जनाबे मन चीख पुकार नाल गल बनती है। अगर अंधेरी कोठी की रोशनी चाहना है, अगर अंधेरी कोठी के अंदर अपना जनाबे मन लैट जाना है, फिर अल्लाह दा कुरान पढ़िया कर, रब सोने दी नमाज पढ़िया कर। सुभान अल्लाह, कैडा सोना, कैडा सोना रस्ता है, बेहतरीन रस्ता है, बेहतरीन इनाम है मुसलमाना ते, बेहतरीन ऐलान है मुसलमाना वास्ते, बेहतरीन नबी अल्लाह ने नसीब फरमाया ने। वो जरा सारी उम्र सारी जिंदगी इस उम्मत वास्ते अल्लाहु अकबर। मैराज वाली रात मेरे अल्लाह ने अपने नबी नू अपने कोल बुला के फरमाया, मेरे महबूबा, मेरे प्यारे मोहम्मद, ए पहचान वाला मेरी तरफों लै जा, 6 महीनों के रोजे मेरी तरफों लै जा, अपनी उम्मत के ऐलान फरमा दियो, मेरे आका तेरी अजमत नू सलाम होवे। कमली वाले वतोहा दे मुखड़े वाले माजाक दे काजल वाले अंख वाले तेरी शान ए करीमी तो कुर्बान, अल्लाह दे हजूर मेरे नबी ने हाथ जोड़ के फरियाद की, बारे नाहिया मेरी उम्मत 50 नमाजा भी नहीं पड़ेगी, 6 महीनों के रोजे भी नहीं रखेगी। मुख्तसर जनाबे मन मुख्तसर मेरे अल्लाह फरमाने ने, महबूबा तेरा उम्मती 5 नमाजा पढ़े मैं 50 का सवाब देवा, तेरा उम्मती 1 महीने दे रोजे रखे मैं 6 महीनों का सवाब नसीब करा। मेरे महबूबा तेरा उम्मती रमजान शरीफ के अंदर नमाज फर्ज अदा करे, मैं 1-1 फर्ज के बदले 70-70 फर्जा का सवाब नसीब करा। तेरा उम्मती मेरी याद की फिक्र करे, मेरे नाल मोहब्बत करे, जब मेरे नाल तेरा गुलाम मोहब्बत करेगा मैं फरिश्तिया नू गवाह बना के अर्ज करांगा, फरिश्ते गवाह हो जाओ मैं दे अगले गुनाह भी माफ कर देते ने, मैं दे पिछले गुनाह भी माफ कर देते ने। मियां मम साहब आरफे खड़ी फरमाने ने, ओ 1 गुनाह मेंडा खलकत करीमी सदका मेहरबानियां फरमा देने। तो कितना करीम है, मगर उसने दरवाजा भुले हुए, उसका दरवाजा पता ही कोई नहीं। मस्जिदां बनिया हुई ने, दरिया लगिया हुई ने, मीनाकारियां हुई ने। सुभान अल्लाह, मस्जिद का इमाम भी हाजर है, मस्जिद का खतीब भी हाजर है, मगर मेरे दोस्त सी कोरोना को डर गए, खुदा का खौफ कोई नहीं। हर बंदे ने अपने कन नाल मोबाइल लाया होया है, ए मोबाइल नू मनदा वे, मोबाइल दियां खबरां मनदा वे, ओ जड़ा गैर मुस्लिम दी हिदा दे ए दियां गल्लां मनदा वे, ते जड़ा तेरी शाला कोलों ज्यादा करीब है। सुभान अल्लाह, दिल खफा हो गया उदम भाई, मौजी साहब सच्चिया गलां नहीं कीता कर, क्यों असा ईद तो पहले नमाज वास्ते विच मस्जिदी ने वड़ना जे कोई नहीं। अल्लाह अल्लाह एक जुम्मा पढ़ लेना मेरे दोस्ता, कोई ईमान दी निशानी नहीं। 8 दिन तो बाद जुम्मा पढ़ लेना,
ایمان دی نشانی نہیں، ایمان دی نشانی تے اس وقت پتا چلے گی جدو تیراں دی بارش پئی برسدی اے، تلواراں پیاں چلدیاں نے، تیراں دی بارش پئی ہوندی اے، تلواراں پیاں چلدیاں نے، نیزے پے چلدے نے، ایک پاسے لکھاں دی فوج، ایک پاسے پاک بی بی فاطمہ زہرا دا اکلا پتر حسین، میرے پاک حسین فرماندے نے میں تیراں دے نہیں ویکھنا، میں امیراں دے نہیں ویکھنا، میں تے او دی ذات دا شکریہ ادا کرنا وا جنے مینوں حکم فرمایا ہے استعینو بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین، سبحان اللہ سبحان اللہ، اللہ صبر کرن والیاں دے نال، اللہ نماز پڑھن والیاں دے نال، جدو اللہ اعلان فرمانا ہے اساں اللہ دا حکم نعوذ باللہ چھوڑ دیتا، اساں اللہ دے حکم دی پابندی نہیں کیتی، اساں موبائل دیاں خبراں سنیاں، اساں موبائل جناب من کھولیا جو کچھ موبائل آہنا رے سچے، اس مالک حقیقی دے دروازے تے آ جڑا بیماریاں دا بھی علاج کرنا ہے، جڑا کوڑیاں نو بھی سکھ دا نصیب فرمانا ہے، حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور دی بارگاہ دے اندر لڑدیاں لڑدیاں آنکھ ختم ہو گئی، آنکھ دے اندر تیر لگیا، جیلا وگ گیا، اللہ اکبر، نبی دا غلام جان نو گسیٹدیاں گسیٹدیاں بارگاہ مصطفیٰ دے اندر پہنچیا، جدو نبی پاک دی بارگاہ دے وچ پہنچا، سر میرے نبی دی چولی مبارک دے اندر رکھیا، عرض کی یا رسول اللہ یا رسول اللہ آنکھ تیر لگیا ہے، آنکھ ضیا ہو گئی ہے، آنکھ ختم ہو گئی ہے، میرے آقا فرمانے نے اے قتادہ تینوں آنکھ دی ضرورت ہے یا جنت دی ضرورت ہے، اللہ اکبر، نبی دے دربار دے اندر میرے صاحب میرے نبی دے صحابی فرمانے نے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ کملی والے میں آنکھوں سے عرض کیتی ہے بڑا درد ہے بڑی پیڑ ہے، میرے آقا فرماؤندے نے سبحان اللہ کیوں جا لمحہ ہوئے گا کیوں جی کھڑی ہوئے گی، سونے نبی نے فرمایا ہے میرے غلام اکھ تو ہتھ ہتا، جدو اکھ تو نبی پاک دے غلام نے اپنا ہاتھ مبارک ہٹایا میرے نبی نے اپنا لوہا بے دہن اپنی تھک مبارک اپنے یار دی اکھ دے لائی فرمایا اے میرے غلام اکھ کھول، سبحان اللہ، اکھ کھول، جدو اکھ کھولی اللہ دے نبی دے صحابی فرمانے نے یا رسول اللہ اے تے تو جی کولو بھی زیادہ اس وچ نظر آندا اے، سبحان اللہ، مدینے والا ہم نا دلال، مدینے والا ہم نا دلال، او لگیاں نے بھا جانتا، مدینے والا ہم نا دلال، او لگیاں نے بھا اسی بھی نبی دے غلام اسی بھی تے کلمہ پڑھنے ہاں، یارا اج کرونا کول ڈر گئے ہاں تے اللہ دا خوف کوئی نہیں، رسول دی محبت کوئی نہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر، چاہیے دے مسلمان حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام 18 سال جنگلاں دے اندر جنگلاں دے وچ پڑے رہے، بیماری کھا گئی جسم تے کیڑے پے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، علماء اہل سنت، جناب بسم اللہ حضور ایام پہ تشریف لائیں یہاں بیٹھے، میں انہاں سچیاں لوکاں دی اولاد ہاں جنہاں نہ تیر ویکھے نہ تلواراں ویکھیاں، سبحان اللہ، ننے دے ویکھے نہ غیر مسلم دی بادشاہی ویکھی، میں بادشاہیاں بھی فدا کر دتیاں، میں اولاد بھی فدا کر دتی، میں تن بھی قربان کر دتا میرے بابے نے، مگر اس تک نہیں کیتی نانے دے دین نو بچایا، میں اس مرد درویش دی اولاد ہاں، میں 40 دینار دے ویکھاں یا ماں دے فرمان دے،
नहीं वेखा। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। वो पकड़ के बड़े डाकू को ले गए। उन्हें आख्या हजूर ओए साडे बादशाह ओए डाकुआं दे सरदार असां सारे काफले नूं लुट मार कीती है मगर इस बच्चे दी जदों तनीशी कीती है एक कहना वे मेरे कोल 40 दीनार ने एक झूठ भी बोल सकना सी मगर इस बच्चे दी गुफ्तगू ने सानू मालूम कीता असीं बड़े हैरान होया तेरे कोल ले आया तू एदे कोल पुछो 40 रुपए किथे नी। मेरे गौस ने फरमाया बादशाह वक्त तुहाडा कम है लोगां नू लुटना साडा कम है दीन ते फिदा होना। अल्लाह अकबर। सानू ते मां दा फरमान है मैं सच्चा दीन हासिल करन वास्ते जा रहा सा मैं रस्ते विच जदों पैसिया वास्ते झूठ बोलदा मैं ओ दीन सच्चा किसे नू नहीं सी दे सकना मैं ते सच्चे दीन दा वारिस हां मैं सच्चा दीन तकसीम करना वा ए 40 रुपए मेरी जेब दे अंदरे पासे सीले होए ने। सुभान अल्लाह। मेरे गौस पाक ने पीर यारवीं वाली सरकार ने फरमाया तौबा सच्चे दिल नाल तू कर ले उस रब्बे काबा दा दरवाजा असी खटखटाने ਅਸੀਂ ਮਸਜਿਦਾਂ ਤੱਕ ਨਾ ਵੇਨੇ ਕੁਰਾਨ ਆਲੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖਾ ਨਾ ਮਾਈ ਖੋਲਾ ਨਾ ਧੀ ਖੋਲਾ ਨਾ ਨੂੰ ਖੋਲਾ ਸਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਫੇਦੀ ਕੀਤੀ ਫਿਰ ਉਸਾਂ ਛੰਡ ਕੇ ਉੱਥੇ ਹੀ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ ਸਮਝ ਦੀਨ ਨਹੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਆਵੇ ਬਰਕਤ ਕਿੱਥੋਂ ਪਵੇ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨਾ ਦਖਲ ਕਿੱਥੋਂ ਖਤਮ ਹੋਵੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਵੇ ਕੰਮ ਅਸ ਕੰਮ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤਬਾਹ ਨਾ ਕਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਾਵੇ ਕੱਲ ਤਾਂ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਜੁਲੇ ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਜਨਾਜ਼ਾ ਤਾਂ ਨਾ ਹੋਵੇ ਜੇ ਨਮਾਜ਼ ਜਨਾਜ਼ਾ ਦੀ ਨੀਅਤ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇ ਕੁਰਾਨ ਤਾਂ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕਦੇ ਵੰਜ ਖੋਲੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਅੱਲਾ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਬੜੇ ਕਰੀਮ ਨੇ ਜਦੋਂ ਔਲਾਦ ਵਲਦੈਨ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਜੁਲਨੀ ਵੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰੂਹ ਹਿਲ ਜੁਲਨੀ ਮੇਰੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਆਏ ਮੇਰੀ ਔਲਾਦ ਮੇਰੀ ਕਬਰ ਤੇ ਆਈ अल्लाह अपनी रहमत में हरारत आवेगी हाल के कायनात फरमान फरिश्ते हो मैं इस कुरान ना सदका इन्होंने वालदैन ने बख्शे फरमा देते बहार ही बहार अल्लाह बहारा नसीब फरमाओ अल्लाह मरहूमा मकबूरा भाई मंजूर साहब की बेटी नूं अपने दीवारे रहमत में जगह नसीब कर अल्लाह ताला अपने प्यारे महबूब की प्यारी मुहब्बत हाल के कायनात पांच नमाजा ਆਪਣੀ ਆਪਣਾ ਖੌਫ ਆਸਾਨ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਵੇ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਸਾਂ ਪੰਜ ਗਾਨਾ ਨਮਾਜ਼ ਦੀ ਤੋਫੀਕ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਵੇ ਆਖਿਰ ਦਾ